वलीद इकबाल साहब, आप शायर मशरक़ के पोते हैं। दोनों आपके जो पेरेंट्स हैं, वालिद और वालदा, वो जजेस हैं। तो आपकी तबीयत में शायरी है या फिर फ़ैसला सुनाने की आदत, और वो भी फ़ैसला सुनाने के बाद क्या आप कलम तोड़ देते हैं? जनाब ये कौकब साहब हैं, शायर हैं बहुत अच्छे और आर्टिस्ट भी हैं। अगर ये दो मामलात में चुनना हो, जिस तरह कायद आज़म से पूछा गया था कि आपको सल्तनत चाहिए या इकबाल, खुद उन्होंने कहा कि मुझसे अगर पूछा जाए कि सल्तनत चाहिए या इकबाल तो मैं इकबाल, या एक कलाम इकबाल तो मैं इकबाल के हक में जाऊंगा। तो यहाँ अगर सवाल है कि फैसला करने का जो है आदत है या शायरी की तरफ रुझान है, शायरी की इस हद तक कि उसका मुतालिया करना, उसको समझना, उसको याद रखना, तो हाँ जी, मैंने कानून ज़रूर पढ़ा है और कानून पढ़ाया भी है बहुत साल और प्रैक्टिस भी किया है, लेकिन मैं फैसला करने वाले उस साइड पे नहीं गया। दानिस्ता तौर पे ही समझ लें, क्योंकि मैं चाह रहा था कि उसकी एक डिसिप्लिन होती है, उससे आज़ाद रहूं, जो कि वो सियासत उससे ज़्यादा आज़ादी देती है। लेकिन इन दोनों की, जिस तरह कायद ने कहा सल्तनत और इकबाल का कलाम, तो उस हवाले से शायरी और अदब की तरफ जाएंगे। शायरी और अदब बनिस्बत के कोई फैसला करना और फिर कलम तोड़ देना, मैं कलम तोड़ने वालों में तो नहीं हूँ। मैं तो बल्कि बहुत इंस्पायर्ड हूँ मिर्ज़ा गालिब के उस मिसरे से, जो जिसमें वो फरमाते हैं कि गालिब सरीरे खामा नवाए सरोश, तो वो तो कलम जारी और सारी रहता है, और सराहट उसकी जो सरीरे खामा है, वो शायरी वो उस कैलिबर की शायरी, ये नहीं कि ऐसे ही वो जो ऐसे रोज व्हाट्सएप पे आ जाती है। भाई शायरी भी नहीं, अगर पसंद करनी है ना, फिर पसंद का भी कोई स्टैंडर्ड होता है। ठीक, तो फिर आप देखें मिर्ज़ा गालिब, क्या मिर्ज़ा गालिब से बड़ा शायर उर्दू ज़बान में क्या मतलब ये उनका जो मकाम है, और ऑफ कोर्स डॉक्टर इकबाल का भी, और जी और दीगर। अरे अल्लामा जो थे, अल्लामा जब गए गालिब की कब्र पे तो बहुत गिरिया किया उन्होंने, बहुत रोए वहाँ उनको याद करके। जी, वो एक्चुअली बल्कि वो ये 1905 में उनका जाना हुआ था, जो कम से कम मैंने जब पढ़ा है, हो सकता है उसके बाद भी गए हों, लेकिन 1905 में जब वो तालीम हासिल करने जा रहे थे यूरोप, तो वो बहरी सफ़र था उनका, तो उन्होंने लाहौर से ट्रेन ली दिल्ली की, तो दिल्ली में एक रात या एक दो दिन क़याम किया, और उसके बाद आगे गए बॉम्बे। उन दिनों में मुंबई को बॉम्बे कहते थे। बॉम्बे से उन्होंने बहरी सफ़र अपना शुरू किया, जो अदन के खलीज से भी गुजरा, उन्होंने अरब का जजीरा नुमा भी देखा, और फिर उसके बाद वो इंग्लिस्तान पहुंचे। तो उस सफ़र का एक दो खतूत में जिक्र मैंने पढ़ा हुआ है, और वो एक्चुअली गए दिल्ली, तो पहले तो वहाँ पे जाते हैं हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पे, वहाँ उनकी नज़म भी जो उन्होंने लिखी, और वो नस्ब है वहाँ, क्योंकि मुझे भी जाने का इत्तेफाक हुआ, तो उनके जो आगे की जनरेशंस हैं उन्होंने मुझे दिखाया भी, वो डॉक्टर इकबाल के वहाँ, अल्लामा इकबाल के जाने का जिक्र भी किया, और नज़म का भी, और दिखाया हमने यहाँ, इसको वो डिस्प्ले किया हुआ है। उसी उनके जो निज़ामुद्दीन औलिया के जो मज़ार और उसके इर्द गिर्द में कुछ और कब्रिस्तान है, तो एक कोने में एक कब्रिस्तान है जिसमें मिर्ज़ा गालिब दफन है। तो वो अल्लामा हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया को उनके एक और नाम है जो मुखातिब करते हैं उससे, महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह। तो महबूब इलाही के यहाँ हाज़री की बात करते हैं, और फिर गालिब के वहाँ जाने की बात करते हैं, और कहते हैं किसी शायर के लिए तो ये इसी तरह है जिस तरह मकामात मुक़द्दसा पे जाना होता है। और उन्होंने फिर बताया कि एक नौजवान लड़का वहाँ पे आया, उसका नाम भी उन्होंने याद किया हुआ था, ख़त में लिखा कि फ़लाँ नाम का लड़का, उसने गालिब के इस गज़ल को, किसी गज़ल का हवाला दिया जो मेरे जहन से इस वक्त निकल गई हुई है, कि वो जब इतनी खुश इल्हाम तरीके से उसने वहाँ पढ़ी, क्योंकि हम जब वहाँ मौजूद थे फातिहा अदा करने के लिए, उस पे वो कहते हैं कि सबकी आंखें नम थी, सबकी आंखें नम थी, और फिर बड़ी तारीखी नज़म भी कही इकबाल। जी बिल्कुल जी। और मुझे वो इत्तेफाक हुआ एक मौके पे, एक डिनर पे, जो कि मेरे कज़न मियाँ यूसुफ सलाउद्दीन ने अपने उसमें किया हुआ था हवेली में, वहाँ इंडिया से नसीरुद्दीन शाह आए। जी, तो उन्हें कुछ लोगों ने, और वहाँ और भी कुछ परफॉर्मेंसेज हो रही थी जो कि रिकॉर्ड हो रही थी, तो ये भी अगेन वही ज़माना था जब भट्ट साहब आते जाते थे, जब जनरल मैं भी इत्तेफाक से उस तकरीब में मौजूद, तो वो उन्होंने कहा कि जी आप कुछ हमें यहाँ पे स्टेज पे आए और पढ़े। तो उन्होंने कहा जी मैं जहाँ आया हुआ हूँ, जिनके नवासे के घर आया हुआ हूँ, और जो मेरी फिर पसंद है, दोनों चीज़ों को मैं कलाम इकबाल पढ़ूंगा और वो नज़म पढ़ूंगा जो उन्होंने मिर्ज़ा गालिब में लिखी। तो उन्होंने फिर वो नसीरुद्दीन शाह साहब ने तहतुल लफ्ज़ में पढ़ के सुनाई। वाह, और क्या तारीखी नज़्म है जो गालिब पर इकबाल की ना। बिल्कुल, फ़िक्र इंसान पर तेरी हस्ती से ये रोशन हुआ, फ़िक्र इंसान पर
تیری ہستی سے یہ روشن ہوا ہے پرے مرغ تخیل کی رسائی تا کجا. کمال نظم ہے. اور آپ دیکھیے کہ بڑا آدمی کیسے بڑے آدمی کو ٹریبیوٹ پیش کرتا ہے, یہ بھی سیکھنا چاہیے. جی میرا ولید اقبال صاحب سے سوال ہے کہ وہ جب رومانٹک موڈ میں ہوتے ہیں وہ غالب کو زیادہ پڑھتے ہیں, میر کو, یا علامہ کو زیادہ پڑھتے ہیں؟ میرا جو چناؤ ہوگا اور میری پسند جو ہوگی وہ تو مرزا غالب کی شاعری. میں سمجھتا ہوں کہ میں نے میر تقی میر کی شاعری بھی پڑھی ہوئی ہے, اور ان کا بھی غالب خود کہتے ہیں اگلے زمانے میں کوئی میر بھی تھا, ریختہ کہ تم ہی استاد نہیں ہو, کہتے ہیں اگلے زمانے میں کوئی میر بھی تھا. تو لیکن میر کے بارے میں یہی سمجھا جاتا ہے کہ انہوں نے اپنے غم کا رونا رویا. غالب کا اس کے سے کنٹراسٹ یہ ہے کہ انہوں نے اپنے غم کو غم کائنات بنا کر پیش کیا. درست بات. اور اسی لیے جو کوئی میرے نزدیک جو کوئی غالب کی شاعری پڑھتا ہے وہ یہی سمجھتا ہے کہ اس کے اپنے دل کی باتیں ہیں. اسی لیے وہ ہماگیر شاعری جو ہے نا, رومانٹک پوئٹری اور ہماگیر, تو ڈیفینیٹلی مرزا غالب. سب کہاں کچھ لالا و گل میں نمایاں ہو گئی, خاک میں کیا صورتیں ہوگی کہ پنہاں ہو گئی, اور نیند اس کی ہے, دلال اس کا ہے, راتیں اس کی ہیں, تیری زلفیں جس کے بازو پر پریشان ہو گئی. کیا یاد تھی ہم کو بھی رنگا رنگ بز مارائیاں, لیکن اب نقش و نگارے تاکہ نسیاں ہو گئی. کیا کہنا, اور کیا ایکسپیکٹ کیا جانا چاہیے ولید اقبال صاحب سے. کوئی حیرانی کی بات نہیں. ایک پڑھے لکھے ایڈوکیٹ اور سیاستدان سے ہم یہی ایکسپیکٹ کرتے ہیں, اور پھر علامہ کے پوتے ہوں تو پھر ہے نا. یہ میں نے محبت میں کہا ہے. اینی ریگریٹ ان لائف؟ کوئی ریگریٹ تو مجھے یقین ہے کہ اگر ہم تفصیلی گفتگو کرنے بیٹھے تو بہت سی میرے ذہن میں باتیں آ سکتی ہیں, لیکن اگر فوری طور پہ آ رہی ہے تو اس کا تعلق جو ہے وہ آئی تھنک ٹیچنگ کے شعبے سے ہے. مجھے بار بار اپنے دل میں خیال آتا تھا کہ جب اسکول میں تھا یہاں پہ, ہمارے ایک میتھمیٹکس کے ٹیچر ہوتے تھے اور بہت وہ سخت تھے. اپنا ڈسپلن جو کلاس روم میں ہوتا ہے وہ تو چلے ہوتا ہی ہے, لیکن وہ جو پڑھا رہے تھے اس کے اندر اپنے آپ کا جو ان کا یہ مشن تھا کہ ان کا ہر اسٹوڈنٹ, اس لیے ان کی کوشش ہوتی تھی کلاس چھوٹی ہو, تو ان کا جو محنت کرانے کا طریقہ تھا, روز کا ہوم ورک دینا, اور جس طرح کے وہ سوالات دیتے تھے. اب ہم اس زمانے میں او لیول اے لیول خاص طور پہ پاکستان میں 2 اسکولوں کے علاوہ ہوتا ہی کہیں نہیں تھا, اور ہم ٹاپ ریزلٹس ہمیشہ پروڈیوس کرتے تھے ان کے سبجیکٹ میں, کیونکہ ان کا روز کا ڈسپلن تھا, روز ہوم ورک دینا, اگلے دن پوچھنا. میرے ذہن میں ہمیشہ تھا کہ موقع ملے گا, اور میں اس پیشے کو, اور میں نے بھی 10 سال, میں نے کہا ہے نا کہ اس سے زیادہ, بٹ 10 سال مسلسل میں نے یہاں پہ لاہور میں لمز میں پڑھایا, اور میں اس بارے میں ہمیشہ کانشیس رہا کہ ایک اچھا ٹیچر جو ہوتا ہے وہ انسان کی زندگی کا رخ کس طرح بدل سکتا ہے. کیا اس میں گرامی تھا ان کا؟ میرے ٹیچر کا نام بھٹی صاحب تھا, اے ڈی بھٹی کہلاتے تھے. اور ادارہ کون سا تھا؟ ایچ ایس این کالج لاہور. ایچ ایس این میں تھے آپ, ٹھیک. تو میں نے سمجھا کہ واپس میں پاکستان جاؤں گا, مجھے موقع ملے گا, میں ضرور ان کو ملوں گا, ان کو بتاؤں گا کہ جی مجھے کتنا فخر ہوتا ہے جب مجھے کوئی کمپلیمنٹ دیتا ہے میرے ہارڈ ورک کو, کیونکہ آپ نے مجھے اس کی بنیاد, محنت کی عادت, اس کی بنیاد آپ نے رکھی تھی. بہت اچھا. لیکن وہ کتھارسس والا پارٹ تو اب آتا ہے. مجھے وہ موقع نہیں ملا, اس وقت تک نہیں ملا تھا, اور یہ میں اپنی لمز کا میں نے ذکر کیا, میں پہلی اپنی جماعت کو وہاں پڑھا رہا تھا, ایم بی اے والی کلاس کو, اور میں ظاہر ہے اپنا سبجیکٹ تو پڑھاتا تھا, سائڈ پہ گفتگو بھی چلتی تھی کلاس سے, ادھر ادھر کی زندگی کے تجربے بتا دیے. میں نے یہی موضوع کہیں سے آ گیا جو آپ کے ساتھ میں نے ٹیک اپ کیا ٹیچنگ کا, اور میں نے کہا میرے ٹیچر اس طرح, اور میں نے جو اتنا سیکھا ہے, میں نے جو اتنا گین کیا ہے, مجھے جو اتنی اچیومنٹس کرنے کا موقع ملا ہے, اس کی اصل بنیاد جو ہارڈ ورک کی ٹریننگ تھی, شروعات اس کی وہاں سے ہوئی تھی, اور جس طرح کا انہوں نے ڈسپلن دیا تھا اس حوالے سے. اور میں شاید ان کو یہ کہنے ہی لگا تھا کہ جی مجھے اگر موقع ملے تو میں ابھی جا کے ان کو جا کے بتاؤں, کیونکہ مجھے پتا ہے وہ کتنے خوش ہوں گے. تو میں یہ بات ابھی کرنے والا تھا, کسی لڑکے نے ہاتھ کھڑا کیا, اس نے کہا آپ بھٹی صاحب کی بات کر رہے ہیں؟ میں نے کہا جی. کہتے ہیں جی ان کا تو 6 مہینے پہلے انتقال ہو گیا. میں نے کہا جی پکی بات ہے؟ انہوں نے کہا ہاں جی, ان کا بیٹا میرا کلاس فیلو ہے. تو اس وقت اس بات کو مجھے اتنا اس کا دکھ اور افسوس ہوا کہ, اور اس کے بعد میں نے پھر سب کو, اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی کہا, میں نے کہا یار بات سنو, اگر کہ آپ نے کبھی کسی کو داد دینی ہو, کسی کی تعریف کرنی ہو, کسی سے محبت کا اظہار کرنا ہو,
इंतजार मत करो, डू इट यस्टरडे, क्योंकि कुछ पता नहीं होता जिंदगी का। और मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि अगर मुझे मौका मिला होता तो मैं उनको जाके जरूर अपना एक खराज तहसीन पेश करता। बड़ा मुझे अफसोस है उसका। अल्लाह उनको गरीक रहमत करे। ये बड़ी खूबसूरत बात है कि आपका जो रिलेशनशिप है एक स्टूडेंट का, एक टीचर का, इतना एहतराम का, इतना प्यार का, आई कैन सी टीयर्स इन योर। हाँ जी।